मेरी सारी मेहनत बेकार गई। मैं सुबह से उनके आने की तैयारियों में लगी रही, उनके लिए इतना कुछ बनवाया, लेकिन उन्हें तो किसी चीज़ का एहसास ही नहीं है। वो हमेशा वही करते हैं जो उनका दिल करता है। अब मैं भी उनसे कभी बात नहीं करूँगी। चांदनी, मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि इस तरह नहीं कहते और ना ही इस तरह से सोचते हैं। उसके ऊपर बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, बहुत सारे काम उसे देखने होते हैं। अचानक से कोई काम आ गया होगा, इसीलिए वो नहीं आ पाया। अब तुम बच्ची नहीं रही, बड़ी हो गई हो। इन चीज़ों को समझना सीखो और इस तरह से छोटी-छोटी बातों पर परेशान नहीं होते। हरम बेगम अपनी इकलौती और लाडली बेटी चांदनी को समझाने की कोशिश कर रही थी, जो सुबह से अरहम के आने का इंतज़ार कर रही थी और उसके लिए कितनी तैयारी की थी। लेकिन अचानक ही शाम को उसका फ़ोन आया था कि किसी काम की वजह से वो आज हवेली नहीं आ सकता। जब से चांदनी ने ये बात सुनी थी, ना तो वो किसी से बात करने के लिए तैयार थी और ना ही उसने खाना खाया था। वो तो तब से अपने कमरे में बंद थी। हरम बेगम उसे समझाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो समझने के लिए तैयार नहीं थी। चांदनी ऐसी ही थी। उसका सारा बचपन अरहम के साथ गुजरा था। हवेली में वो सबसे ज्यादा अरहम से ही अटैच थी। यही वजह थी कि उससे जुड़ी छोटी छोटी बातें भी वो दिल पर ले लेती थी। अच्छा चलो उठो, खाना तो खा लो। खाने से कैसी नाराजगी? तुमने इतने प्यार से इतना कुछ बनवाया था। अम्मा सही, मुझे कुछ नहीं खाना। जिनके लिए बनवाया था वो तो आए ही नहीं, और अब जब आएंगे तो मैं ना तो उनसे बात करूंगी और ना ही उन्हें अपनी शक्ल दिखाऊंगी। उनके लिए बस अपना काम जरूरी है। उन्हें एक बार भी मेरा ख्याल नहीं आया कि मैं कितने दिनों से उनके आने का इंतजार कर रही हूँ। शहर जाकर वो मुझे भूल गए हैं। अब मैं उनके लिए इतनी अहम रही ही नहीं जितनी पहले होती थी। वो बदल गए हैं। ऐसी बात नहीं है चांदनी, तुम आज भी उसके लिए उतनी ही अहम हो। इसीलिए तो तुम्हारे एक बार कहने पर वो अपने सारे काम काज छोड़कर यहाँ आने के लिए तैयार हो जाता है। चलो, जब वो सुबह आएगा तो उसके साथ जितना मर्ज़ी लड़ लेना, लेकिन अभी तो उठकर खाना खा लो। अम्मा सही, मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं सोने लगी हूँ। खरम बेगम जानती थी कि वो शदीद नाराज़ है और किसी की नहीं मानेगी, इसीलिए वो भी खामोशी से उठकर कमरे से बाहर चली गई थी। उनके जाते ही चांदनी दोबारा से बिस्तर पे चेहरा छुपाकर रोने लगी। अस्सलाम वालेकुम दादा जान। अरे मेरा शेर, आ गए तुम? हमें तो लगा था कि तुम 2 दिन बाद आने वाले हो। जी, काम तो 2 दिन का ही था, लेकिन कल ही खत्म हो गया था, इसलिए मैं रात को ही वहाँ से चल पड़ा था। ये सोचकर कि सुबह नाश्ते की टेबल पर आप सब लोगों को सरप्राइज़ दूँगा। ये तो बहुत अच्छा किया तुमने, हम तो कब से तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रहे थे। और हम रात को ही हवेली आ गया था। अब सुबह नाश्ते की टेबल पर सबसे पहले अपने दादा के साथ मिलकर उनके साथ वाली कुर्सी पर ही बैठ गए। फूफो जान, ये चांदनी कहाँ है? नज़र नहीं आ रही। अरहम ने देखा कि खाने की टेबल पर सभी लोग मौजूद थे सिवाय चांदनी के। वो बेटा, उसकी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, इसीलिए मैंने उसे जगाया नहीं। हरम बेगम ने उसे असल बात सबके सामने नहीं बताई थी। वो सबके सामने ये नहीं कहना चाहती थी कि वो अरहम के कल ना आने की वजह से नाराज है, क्योंकि पहले ही उनकी छोटी भाभी इशरत बेगम छोटी छोटी बातों पर चांदनी और हरम बेगम को नीचा दिखाने का, बुरा भला कहने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। इसीलिए उनकी मौजूदगी में वो ये बात कहकर मजीद अपनी बेटी के लिए कोई मुश्किल खड़ी नहीं करना चाहती थी। अरे फूफो जान, क्या हुआ उससे? और आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब कैसी तबीयत है उसकी? आपने डॉक्टर को दिखाया? हाँ बेटा, पहले से काफ़ी बेहतर है, बस हल्का-सा बुखार हो गया था। मैंने रात को दवाई दे दी थी, अब तो बिल्कुल ठीक है। तुम फ़िक्र मत करो और आराम से बैठकर नाश्ता करो। चांदनी की तबीयत का सुनकर अरहम अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया था। जब ही हरम बेगम ने उसे दोबारा बैठकर सुकून से नाश्ता करने का कहा। फूफो जान, मैं नाश्ता कर लूँगा, पहले मैं ज़रा चांदनी को देखूँ। कमरे में इस वक्त बिल्कुल अंधेरा था और वो अपने बिस्तर में घुसी हुई थी। अरहम खामोशी से जाकर उसके बेड पर उसके करीब ही बैठ गया और गौर से उसका चेहरा देखने लगा, जो सोते हुए और भी मासूम लगती थी। अरहम ने उसके चेहरे पर हाथ रख के उसका बुखार चेक करने की कोशिश की। जब अपने चेहरे पर किसी का हाथ महसूस करके चांदनी ने फौरन आंखें खोल दी। अपने सामने वो अरहम को देखकर काफी हैरान थी। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? मैंने कितनी बार कहा है कि अपना ख्याल रखा करो। ज़रूर तुमने दोबारा से कोई उल्टी-सीधी चीज़ खा ली होगी, जिसकी वजह से तबीयत खराब हुई है। मैं ठीक हूँ। चांदनी फौरन उठकर बैठ गई। हाँ, तुम कितनी ठीक हो, फूफो जान ने मुझे बता दिया है। और अब तो तुम्हें बुखार भी नहीं है, तो फिर नाश्ते पर क्यों नहीं आई? चलो उठो जल्दी से, मैं यहीं पर बैठकर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। दोनों साथ जाकर नाश्ता करेंगे।
अरहम बेड से उठकर सामने सोफे पर जाकर बैठ गया था। चांदनी, जो रात उसके ना आने की वजह से उससे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थी, अब अचानक से उसे अपने सामने देखकर उसकी सारी नाराज़गी जैसे ख़त्म हो गई थी। लेकिन इतनी जल्दी अपनी नाराज़गी ख़त्म नहीं करने वाली थी। मैं आपसे नाराज़ हूँ। कल पूरा दिन मैं आपका इंतज़ार करती रही। मैंने कितनी तैयारी की थी। बुआ से कहकर आपकी पसंद की हर चीज़ बनवाई थी। लेकिन आप तो आए ही नहीं। आपके लिए आपका काम मुझसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप बदल गए हैं। आप पहले वाले अरहम नहीं रहे। ओह अच्छा, तो ये बात है। तो क्या नाराज़गी ख़त्म नहीं हो सकती? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा सॉरी, तुम्हें पता है ना मेरे लिए सबसे पहले तुम हो। बस अचानक से एक बहुत ज़रूरी काम आ गया था। आज माफ़ कर दो, दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा। ठीक है, लेकिन मेरी एक शर्त है। आप मुझे बाहर भी लेकर जाएँगे, मेरी पसंद की बहुत सारी चीज़ें भी लेकर देंगे और मुझे बाहर खाना भी खिलाएँगे। चांदनी अपने चेहरे पर हाथ रख के सोच-सोच के उसे अपनी शर्तें बता रही थी, जबकि अरहम तो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। वो पहले ही जानता था कि चांदनी की शर्तें ऐसी ही होंगी। मुझे आपकी हर शर्त मंज़ूर है चांदनी जी। क्या अब मुझे माफ़ी मिल सकती है? जी, माफ़ किया। आप भी क्या याद करेंगे? चांदनी की ये बात सुनकर अरहम खुलकर मुस्कुराया था। अब आप हँस क्यों रहे हैं? वैसे ही। अच्छा चलो, अब अगर नाराज़गी ख़त्म हो गई है तो चल के नाश्ता करें, मुझे बहुत भूख लगी है। रात को भी मैं लेट पहुँचा था तो मैंने रात को भी कुछ नहीं खाया। तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि आपको भूख लगी है? चलिए नीचे चलते हैं। अपने लिए चांदनी की फिक्र देखकर अरहम फिर से मुस्कुराया था। वो जानता था कि चांदनी कभी भी उससे ज्यादा देर नाराज नहीं रह सकती। रात के खाने से फारिग होकर सब लोग ड्राइंग रूम में मौजूद थे। उसकी वजह ये थी कि दादा जान ने सबको यहाँ आने के लिए कहा था। खैरियत तो है ना बाबा जान? आपने इस तरह अचानक से सब लोगों को इकट्ठा किया? सबसे पहले मुराद साहब ने पूछा था। हाँ, खैरियत ही है। बल्कि यूँ समझो कि मैंने सब लोगों को एक बहुत बड़ी और खुशी की खबर सुनाने के लिए यहाँ इकट्ठा किया है। खुशी की खबर? सब लोग एक दूसरे को देखने लगे थे। हाँ भई, तुम लोग भी सुनोगे तो खुश हो जाओगे। बाबा जान, अगर ऐसी ही कोई बात है तो फिर बताएं, देर किस बात की है? सब लोग आ चुके हैं। हाँ ज़रूर, नेक काम में देर कैसी? अरहम बेटा, तुम यहाँ ज़रा मेरे पास आकर बैठ जाओ। जी दादा जान। अरहम अपनी जगह से उठकर अपने दादा जान के पास जाकर बैठ गया था। अब जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इस इलाके की सरदारी कई नस्लों से हमारा खानदान ही करता आ रहा है। ये नस्ल दर नस्ल चलती आ रही है। और अब जबकि मेरा पोता जवान हो गया है और इस काबिल हो गया है कि वो सब कुछ संभाल सके, तो मैं ये सब कुछ अपने पोते को सौंपना चाहता हूँ, क्योंकि अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ। इसीलिए इस इलाके की सरदारी मैं अपने पोते अरहम को सौंपना चाहता हूँ। मैंने इलाके के लोगों से भी इस बारे में बात की है। सब लोग इस बात पर बेहद खुश हैं कि उनका नया सरदार अरहम होगा। दादा जान की बात सुनकर जहाँ बहुत सारे लोग खुश थे, वहीं कुछ लोगों के चेहरे मुरझा गए थे। लेकिन दादा जान, आपके होते हुए भला मैं ये सब कुछ कैसे संभाल सकता हूँ? आप हैं ना, आप संभाल रहे हैं, तो फिर इस सब की क्या जरूरत है? जी बाबा जान, अरहम बिल्कुल ठीक कह रहा है। जब आप सब कुछ देख रहे हैं तो फिर क्या ज़रूरत है? और वैसे भी अरहम का शहर में अपना कारोबार है, वो संभालेगा या फिर यहाँ के मामलात देखेगा? मुराद साहब से भी जब ना रहा गया तो उन्होंने अपने दिल की बात कह दी थी। मुराद, मुझे तुम्हारे मशवरे की ज़रूरत नहीं है। मुझे क्या करना है और क्या नहीं ये मैं अच्छे से जानता हूँ। और अगर मैंने ये फैसला किया है तो बहुत सोच समझ कर किया है। क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूँ कि मेरे बाद अगर कोई इस इलाके की सरदारी संभालने के काबिल है, तो वो अरहम ही है। अरहम, क्या तुम अपने दादा की खुशी के लिए उनका फैसला कबूल नहीं करोगे? दादा जान, आप कैसी बातें कर रहे हैं? भला आज से पहले मैंने कभी आपके किसी फैसले से इनकार किया है? आपका जो भी फैसला होगा मुझे मंजूर है। मैं तो बस ये कहने की कोशिश कर रहा था कि आपकी मौजूदगी में मैं कैसे ये सब कुछ संभाल सकता हूँ। तो बस फिर तय हो गया। आज से ठीक 2 दिन बाद हम अपने पूरे इलाके के सामने अपने बड़े पोते अरहम को ये सरदारी सौंप देंगे। अरहम, हमें आपसे बहुत सारी उम्मीदें हैं। हमें यकीन है कि आप हमारी उम्मीदों पर ज़रूर पूरा उतरेंगे। जी दादा जान, आप जैसे कहेंगे वैसा ही होगा। बहुत बहुत मुबारक हो अरहम, 2 दिन बाद तुम हमारे नए सरदार जो बनने वाले हो। मुराद साहब ने खड़े होकर चेहरे पर मुस्कुराहट सजाकर अरहम को मुबारकबाद दी थी। अरे चाचू, कैसी बातें कर रहे हैं?
सरदार तो मैं बाकी लोगों के लिए हूँगा, आपके लिए तो मैं वही अरहम ही हूँ। अरहम ने भी आगे बढ़कर उन्हें गले लगाया था और मुबारकबाद वसूल की थी। थोड़ी देर मज़ीद इसी तरह से गुफ्तगू होने के बाद सब लोग अपने कमरों में चले गए थे। सरदार सराज के 2 बेटे थे। बड़े बेटे फराज अहमद, जबकि छोटे बेटे मुराद अहमद। फराज अहमद का एक ही बेटा था, अरहम, और मुराद अहमद का भी एक ही बेटा था, काशिफ। 2 बेटों के अलावा सराज अहमद की एक बेटी भी थी, हरम, जिसकी शादी उन्होंने हरम की मर्जी से की थी। लेकिन कुछ अरसे बाद ही जब उनके घर बेटी पैदा हुई, तो उनके ससुराल वालों ने उन्हें घर से निकाल दिया और सराज अहमद ने अपनी इकलौती बेटी को और अपनी नवासी को सीने से लगा लिया। उनके बड़े बेटे फराज और उनकी बेगम को तो हरम बेगम और चांदनी के इस घर में रहने से कोई मसला नहीं था। वो तो उन्हें इस घर का फर्द ही समझते थे। लेकिन छोटे बेटे मुराद और उनकी बेगम उन्हें इस बात पर काफ़ी एतराज़ थे। लेकिन सराज अहमद के सामने किसी की नहीं चलती थी। इसलिए ना चाहते हुए भी उन्हें ये सब कुछ खामोशी से बर्दाश्त करना पड़ता था। सराज अहमद ने अपनी सरदारी अपने बड़े बेटे फराज अहमद को सौंपी थी, क्योंकि वो बहुत ही तहम्मुल मिजाज किस्म के और सोच समझकर फैसला करने वाले इंसान थे। लेकिन फिर कुछ साल पहले उनकी अचानक मौत ने सब कुछ बदल दिया। उस वक्त अरहम छोटा था, इसीलिए सराज अहमद ने अपने इलाके की सरदारी दोबारा से खुद संभाल ली थी, क्योंकि उन्हें अपने छोटे बेटे मुराद पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था और आगे से उसका बेटा काशिफ वो भी अपने बाप पर गया था। दौलत के नशे में रहने वाले भला कहाँ इंसाफ की बात करते। काशिफ भी अपने बाप मुराद की तरह बिगड़ा हुआ और खुदगर्ज ही था। यही वजह थी कि सराज अहमद ने इस इलाके की सरदारी अरहम को सौंपने का फैसला किया था, क्योंकि अरहम बहुत ही सुलझा हुआ, समझदार, नरम दिल और हर चीज को संभालने वाला था। मैंने आपसे पहले भी कहा था, वही हुआ ना जिसका डर था। आपके बाप ने पहले आपके साथ नाइंसाफी की थी, आपका हक मारा था और अब अपने लाडले पोते को सरदारी सौंपकर हमारे बेटे का हक मार रहे हैं। और मुझे तो आपकी समझ नहीं आती। वहाँ कुछ बोल नहीं सकते थे अपने लिए तो आप नहीं बोले, कम से कम अपने बेटे के हक के लिए तो बोलते। खामोशी से हाथ पे हाथ रखकर बैठे रहे और ऊपर से अपने लाडले भतीजे को मुबारकबाद भी दे दी। क्या कहने मुराद साहब, आपके भी सारी जिंदगी मैंने इस घर की मुलाजिमा बनकर गुजार दी। अब मेरा बेटा भी उनका मुलाजिम बनकर रहेगा। इशरत बेगम का गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था। वो जब से कमरे में आई थी इसी तरह से अपने शोहर को बातें सुना रही थी। बस भी कर दो इशरत, क्या करता मैं? हाँ, अपने बाप के साथ लड़ता, बताओ मुझे। हाँ लड़ते, अपने बेटे के हक के लिए लड़ते, आवाज उठाते। हाँ, तुम तो जैसे जानती नहीं हो ना बाबा जान को, वो कभी अपना फैसला नहीं बदलते। अगर मैं उनसे इस बात पर बहस करता, लड़ता झगड़ता तो सरदारी मिलना तो दूर की बात थी, बल्कि वो हमें इस हवेली से भी उठाकर बाहर फेंक देते। और तुम्हारे बेटे ने कौन से अच्छे कारनामे किए हैं आज तक जो उसकी खातिर मैं अपने बाप से लड़ता? कितना समझाता था मैं तुम्हें कि उसकी अच्छी तरबियत करो, बाबा जान की नजरों में उसे अच्छा बनाओ, ताकि कल को बाबा सही खुद ब खुद सरदारी उसे सौंप दे। लेकिन नहीं, ना तो तुमने मेरी कोई बात मानी और ना ही तुम्हारे उस निकम्मे और आवारा बेटे ने मेरी कोई बात मानी। अब हमारी बेहतरी इसी में है कि खामोशी के साथ बाबा जान के फैसले को कबूल कर ले। इसी में हमारा फायदा है। खामोशी से जिस तरह पहले इस घर में रहते रहे हैं, उसी तरह रहे। और वैसे भी इस घर में आखिर को किस चीज की कमी है? शुरू से तुम अपनी मर्जी करती आई हो। भाभी ने तो कभी तुम पर कोई हुक्म नहीं चलाया। तो फिर तुम्हें किस बात की परेशानी है? सुकून से रहो, ऐश करो। मुराद साहब, आप क्यों भूल जाते हैं पहले की बात और थी। हर औरत आपकी भाभी जैसी नहीं होती। अब कल को अगर अरहम की शादी हो गई और उसकी बीवी ने आते ही घर पर अपना कब्जा जमा लिया तो फिर हमारी हैसियत यहाँ क्या रह जाएगी? वो तो हमें इस घर का मुलाजिम बनाकर रख देगी। इशरत बेगम, जो अभी हुआ नहीं उसके बारे में सोचकर ना तो अपना दिमाग खराब करे और ना ही मेरा। अभी जो हो रहा है होने दे, बाकी बात का बाद में देखेंगे। आप ऐसा होने दे सकते हैं लेकिन मैं नहीं। पहले भी आपके बाप ने अपने बड़े बेटे को सरदारी सौंपकर हमारा हक मारा था, लेकिन इस बार मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। अपने बेटे के हक के लिए लड़ूंगी और मुझे जिस भी हद तक जाना पड़ा मैं जाऊंगी, लेकिन उस अरहम को तो कभी भी यहाँ का सरदार नहीं बनने दूंगी। मुराद अहमद ने सर उठाकर अपनी बेगम को देखा था। जाने क्या सोच रही थी।
तुम्हें जो भी करना है तुम करो, लेकिन अगर तुमने कोई ऐसी-वैसी हरकत की कि जिसकी वजह से मुझे सबके सामने शर्मिंदा होना पड़ा, तो फिर मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगा तुम सोच भी नहीं सकती। मुराद का गुस्सा देखा तो इशरत बेगम पहले तो डर गई थी, लेकिन फिर अपने डर को सँभालते हुए बोली, "अरे आप फ़िक्र क्यों कर रहे हैं? क्या आप मुझे जानते नहीं? मैं पक्का काम करूँगी। आप देखिएगा, ऐसे चाल चलूँगी सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। और आप खुद भी मेरी तारीफ किए बगैर नहीं रह पाएंगे।" मुराद अहमद एक नज़र अपनी बीवी को देखकर कमरे से बाहर निकल गए थे, जबकि पीछे इशरत बेगम ने अपना शैतानी दिमाग चलाना शुरू कर दिया था कि अब आगे उन्हें क्या करना चाहिए कि जिससे वो अपने मकसद में कामयाब हो सके। आपको पता है मैं बहुत बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आप हमारे नए सरदार बन जाएंगे। इससे ज़्यादा भला खुशी की क्या बात होगी? उसके बाद आप ज़्यादा हवेली में ही रहा करेंगे। तुम्हें खुशी मेरे सरदार बनने की है या फिर मेरे हवेली में रहने की? अरहम ने हैरत से चांदनी को देखा था जो कल से इसी तरह से खुश खुश थी। दोनों चीजों की खुशी है, आपके सरदार बनने की भी और इस बात की भी कि इसके बाद आप हवेली ही रहेंगे। अच्छा जी, तो ये बात है। जी बिल्कुल, आपने मुझसे वादा किया था कि आप मुझे बाहर लेकर जाएंगे और अब तो आप सरदार भी बनने वाले हैं, तो इस खुशी में अब मैं ज़्यादा शॉपिंग करूंगी। हाँ बिल्कुल, मैंने वादा किया था, जल्दी से तैयार हो जाओ, हम बाहर चलते हैं। जितनी मर्जी चीज़ें खरीद लेना। चलें ठीक है, मैं बस 5 मिनट में जल्दी से तैयार होकर आती हूँ। चांदनी ने खुशी-खुशी अपना वो ड्रेस निकाला था जो उसे सबसे ज़्यादा पसंद था और तैयार होने चली गई थी। ये तुम इतना बन-ठन के कहाँ जा रही हो इस वक़्त? वो मुमानी जान, मैं अरहम के साथ बाहर जा रही हूँ। चांदनी अपने कमरे से निकली थी जब सामने से आती इशरत बेगम ने उसे देख लिया था और अब उसे सर से पाँव तक घूरते हुए पूछ रही थी, "ये अरहम क्या होता है? भाई कहा करो उसे, बड़ा है तुमसे। और ये तुम क्या इतना तैयार होकर बन-ठन कर उसके साथ बाहर निकल जाती हो? कोई शर्म, हया, लिहाज़ तुम में है भी या नहीं? या फिर अपनी माँ की तरह बेशर्म ही हो? तुम्हारे बाप ने तुम्हारी माँ की इन्हीं हरकतों की वजह से उसे छोड़ दिया था। पहले उसके साथ चक्कर चलाया और शादी कर ली, उसके बाद भी बाज़ न आई और फिर दोनों माँ-बेटी आकर हमारे सर पर मुसल्लत होगी। अब तुम्हारे भी चाल-चलन बिल्कुल अपनी माँ जैसे ही हैं। कल को अगले घर जाओगी तो वो भी ये सब देकर घर वापस भेज देगा। मुमानी जान, आपने मुझे जो भी कहना है कहिए, लेकिन अम्मा सई के बारे में कुछ मत कहें। अच्छा, तो अब तुम मुझे बताओगी कि मुझे क्या कहना चाहिए और क्या नहीं? जो सच है मैं तो वही कह रही हूँ। वैसे तो ये बात तुम्हारी माँ को तुम्हें समझानी चाहिए थी, लेकिन खैर, वो तो खुद ऐसी ही है, तुम्हें क्या समझाएगी? मेरी बात मानो तो अपने मुस्तकबिल का सोचो। इस तरह के चाल-चलन अच्छे नहीं होते और कुछ ना सही तो कम से कम इस हवेली की इज़्ज़त का ही ख्याल कर लो। इशरत बेगम अपनी सारी नफ़रत और गुस्सा चांदनी पर निकाल रही थी और वो बस खामोशी से उनकी हर बात बर्दाश्त करती आंसू बहा रही थी। ये आप किस तरह से बात कर रही हैं चच्ची जान? आप मेरी बड़ी हैं, इसीलिए मैं आपका लिहाज़ कर जाता हूँ, वरना जिस किस्म के अल्फ़ाज़ आप इस्तेमाल करती हैं, उनका जवाब देना मुझे बहुत अच्छे तरीके से आता है। आज के बाद चांदनी से दूर रहिएगा और खबरदार, अगर आपने आज के बाद चांदनी या फिर फूफो के बारे में कोई भी उल्टी-सीधी बात की, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। चलो चांदनी। अरहम जो बाहर काफ़ी देर से चांदनी का इंतज़ार कर रहा था, जब वो ना आई तो वो खुद ही अंदर आ गया था। जब उसने देखा कि इशरत बेगम चांदनी से किस तरह से बात कर रही हैं, उसने आते ही बिना कोई लिहाज़ किए उन्हें उनकी अहमियत बता दी थी और चांदनी का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ ले गया था। बड़ा आया मुझे बताने वाला कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं। इसका भी कोई ना कोई बंदोबस्त करती हूँ। देखते हैं आखिर को कब तक इसकी चलती है इस हवेली में। इशरत बेगम नफ़रत से कहकर अपने कमरे में चली गई थी। अच्छा अब रोना तो बंद करो, तुम्हें मैंने पहले भी कितनी बार समझाया है कि चची जान की बातों को दिल पर ना लिया करो, वो तो कुछ भी कहती रहती है। अरहम, वो मुझसे और अम्मा साई से इतनी नफ़रत क्यों करती हैं? चांदनी के सवाल पर अरहम ने गाड़ी चलाने के साथ-साथ हैरत से उसकी तरफ देखा था, जो अपने आंसू साफ करने के साथ-साथ उससे पूछ रही थी, पागल लड़की, तुमसे किसने कह दिया कि वो तुमसे और फूफो जान से नफरत करती हैं? बस थोड़ी गुस्से वाली हैं, इसीलिए किसी बात पर उन्हें गुस्सा आ जाता है और तुम्हें डांट देती है। ऐसी कोई बात नहीं। नहीं अरहम, आप नहीं जानते, वो मुझसे और अम्मा सई से नफरत करती हैं। मैं इतनी छोटी बच्ची नहीं हूँ कि उनके लहजे में छुपी नफरत को महसूस न कर सकूं। वो बार-बार मेरे सामने अम्मा साई के लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल करती हैं, उन्हें बुरा कहती हैं और मुझे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। चांदनी, तुम क्यों इन बातों को अपने ज़हन पर सवार करती हो? भूल जाओ सारी बातों को।
کون کیا کہتا ہے تمہیں اس سے فرق نہیں پڑنا چاہیے، اور میں ہوں نا، اب تو ویسے بھی میں زیادہ وقت یہی رہا کروں گا حویلی میں، اس لیے تمہیں نہ تو کسی سے ڈرنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی کسی بارے میں فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ میں ہوں نا، میں سب سنبھال لوں گا، اور جب تک میں ہوں کوئی بھی پھپھو جان پر اور تم پر انگلی اٹھانے کی ہمت نہیں کرے گا۔ آپ مجھ سے وعدہ کریں، آپ کبھی بھی اماں سائی اور میرے ساتھ کچھ غلط نہیں ہونے دیں گے۔ چاندنی، کیا تمہیں مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ کیا بچپن سے لے کر اب تک میں نے تمہاری حفاظت نہیں کی، تمہارا خیال نہیں رکھا؟ کیا پھپھو جان کو عزت نہیں دلائی؟ ایسی بات نہیں ہے، میں جانتی ہوں آپ کی اور دادا جان کی وجہ سے ہی میں اور اماں سائی حویلی میں عزت سے رہ رہی ہے، ورنہ عشرت مومانی اور مراد ماموں تو کبھی بھی ہمیں اس حویلی میں نہ رہنے دیتے۔ تو بس پھر فکر کس بات کی ہے؟ میں اور دادا جان ابھی بھی تم لوگوں کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ چلو اب اپنا موڈ اچھا کرو، کیونکہ ہم نے آج بہت ساری شاپنگ کرنی ہے۔ چاندنی نے بھی مسکرا کر ارحم کی طرف دیکھا تھا، ساری باتوں کو بھول کر پہلے کی طرح اس سے باتیں کرنے میں مگن ہو گئی تھی۔ لالا، آپ سوچ نہیں سکتے میں کتنا خوش ہوں۔ مجھے اماں سائی نے اس بارے میں بتایا تو مجھ سے رہا نہیں گیا، میں فوراً آپ سے ملنے کے لیے آ گیا۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ کاشف ارحم کے گلے لگتے ہوئے اسے مبارکباد دینے لگا۔ ارحم نے بھی اسے گلے لگایا تھا اور اس کی مبارکباد وصول کی تھی۔ آپ نے تو مجھے بتایا بھی نہیں۔ اچھا ہوا کہ اماں سائی نے بتا دیا اور میں آج ہی حویلی پہنچ گیا، ورنہ میں تو کل کا فنکشن مس کر دیتا۔ کل حویلی میں بہت بڑا فنکشن رکھا گیا تھا، اسی فنکشن میں ہی سردار سراج نے اپنے پوتے کو سرداری کے عہدے پر فائز کرنا تھا۔ ایسی بات نہیں ہے، مجھے لگا تم اپنے کسی ضروری کام کی وجہ سے گئے ہو تو تمہیں ڈسٹرب کرنا میں نے مناسب نہیں سمجھا۔ ارے لالا، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میرے لیے بھلا آپ سے زیادہ ضروری کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا چھوڑیں ان ساری باتوں کو، میں نے اس خوشی میں آپ کے لیے ایک پارٹی رکھی ہے۔ آج کی رات کا تھوڑا وقت آپ ہمیں بھی دے دیں، میرے سارے دوست پہنچ چکے ہیں، بس آپ کا انتظار ہے، اسی لیے میں خود آپ کو لینے آیا ہوں۔ کاشف، اس کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے ایک بہت ضروری کام کرنا تھا آفس کا۔ کیا یار لالا، میں نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا ہے، اتنے انتظامات کیے ہیں، اور اب آپ انکار کر رہے ہیں؟ میرے دوست کیا سوچیں گے؟ لیکن ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں آنا چاہتے تو… ارے نہیں، میں نے انکار کب کیا ہے؟ تم نے اتنی محبت سے سب کچھ کیا ہے تو بھلا میں کیسے نہ آؤں؟ لیکن صرف 1 گھنٹے کے لیے، کیونکہ مجھے بہت سارا کام دیکھنا ہے۔ ٹھیک ہے لالا، کوئی بات نہیں، 1 گھنٹہ بھی کافی ہوگا، بس آپ آ جائیں، چاہے 10 منٹ کے لیے ہی آئیں۔ کاشف دوبارہ سے ارحم کے گلے لگا تھا۔ تھینک یو سو مچ لالا، آپ نے میری بات مان لی۔ اب جلدی سے تیار ہو کر آ جائیں، میں نیچے ہی بیٹھ کر آپ کا انتظار کر رہا ہوں، پھر دونوں ساتھ نکلیں گے۔ ہاں ٹھیک ہے، تم چلو، میں بس تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ ماشاء اللہ، میرے بچوں کو کسی کی نظر نہ لگے، دونوں بھائی کتنے خوش لگ رہے ہیں۔ عشرت بیگم آگے بڑھی تھی اور دونوں کو پیار کرنے لگی۔ ارحم تو آج انہیں دیکھ کر حیران تھا۔ ارے ارحم بیٹا، اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو؟ میں بھی تو تمہاری ماں ہی ہوں نا۔ جی چچی جان، چلیں بھائی، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ ہاں چلو۔ وہ دونوں حویلی سے نکل گئے تھے اور ان کا رخ ڈیرے کی طرف تھا، جہاں پر کاشف نے ارحم کے لیے پارٹی کا ارینجمنٹ کیا تھا۔ سب کچھ بہت اچھا تھا۔ کاشف، بہت بہت شکریہ، تم نے میرے لیے اتنا کچھ کیا۔ ارے لالا، اس میں شکریہ کی کیا بات ہے؟ میں بھی تو آپ کا چھوٹا بھائی ہوں، اور بھائی کی خوشی میں بھائی خوش نہیں ہوگا تو پھر کس کی خوشی میں ہوگا؟ اچھا چلو ٹھیک ہے، اب تم اپنے دوستوں کے ساتھ انجوائے کرو، مجھے آفس کا ایک بہت ضروری کام کرنا ہے، اسی لیے میں نکلتا ہوں۔ جی لالا، آپ کہیں تو میں چھوڑ آتا ہوں۔ ارے نہیں نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنے دوستوں کو وقت دو، میں چلا جاؤں گا۔ ارحم جب سے وہاں سے نکلا تھا اسے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، اس کا سر بھی بھاری بھاری ہو رہا تھا، آنکھوں میں عجیب سی نیند اتر رہی تھی۔ ایسا تو کبھی میرے ساتھ پہلے نہیں ہوا۔ جیسے تیسے کر کے وہ گاڑی چلا کر گھر پہنچا تھا اور آتے ہی اپنے کمرے میں بند ہو گیا۔ ارے چاندنی، کہاں جا رہی ہو تم؟ ادھر آؤ، میری بات سنو۔ چاندنی جو سونے کی تیاری کر رہی تھی، کچن میں اپنے لیے پانی لینے آئی تھی، جب وہاں پر عشرت بیگم پہلے سے موجود تھی۔ جی مومانی جان۔ وہ ارحم ابھی باہر سے آیا ہے، کاشف کے ساتھ گیا ہوا تھا۔ کاشف نے اس کے لیے پارٹی جو رکھی تھی، ابھی تھوڑی دیر پہلے گھر آیا ہے، کہہ رہا تھا کہ میرے سر میں بہت درد ہے، مجھے چائے بنا دے۔ میں نے چائے بنا دی ہے، لیکن تمہارے ماموں مجھے بلا رہے ہیں، شاید کوئی ضروری بات ہے۔ تم ایسا کرو، یہ چائے ارحم کو دے آؤ، جاؤ شاباش۔ چاندنی کو ان کا اتنا نرم رویہ دیکھ کر حیرت ہوئی تھی، لیکن ان کے رویے کو نظر انداز کرتے اس نے چائے کا کپ پکڑ لیا تھا اور ارحم کے کمرے کی طرف چل پڑی۔
دروازہ کھول کر وہ جیسے ہی اندر داخل ہوئی، سامنے کا منظر دیکھ کر اسے کافی شرمندگی ہوئی تھی، کیونکہ سامنے ہی ارحم اپنی شرٹ اتار کر صوفے پہ بیٹھا تھا۔ اس نے اپنا سر پیچھے صوفے کے ساتھ لگایا تھا، جب بھی وہ چاندنی کو دیکھ نہیں پایا۔ انہوں نے مجھے نہیں دیکھا، کیا میں یہیں سے واپس چلی جاؤں؟ لیکن نہیں، ممانی جان نے بتایا تھا کہ ان کے سر میں شدید درد ہے۔ میں چائے دیے بغیر چلی گئی تو ان کے سر کا درد کیسے ٹھیک ہوگا؟ ملازم بھی سب جا چکے ہیں، تو پھر انہیں چائے دینے کون آئے گا؟ اب اگر آ ہی گئی ہوں تو ہمت کر کے چائے رکھ کر چلی جاتی ہوں۔ اپنی طرف سے ہی سب کچھ سوچ کر چاندنی آگے بڑھی تھی۔ ارحم چائے لے لیں۔ اپنے پاس سے کسی کی آواز سن کر ارحم فوراً سیدھا ہوا۔ اس سے پہلے کہ چاندنی چائے ٹیبل پر رکھ کر وہاں سے جاتی، ارحم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر اسے اپنی گود میں بٹھا لیا تھا۔ کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ مت جاؤ نا۔ ارحم اتنا کہہ کر اس پر جھکا تھا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ارحم پلیز چھوڑے مجھے، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ چپ رہو، کچھ مت کہو۔ ارحم نے سختی سے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھ دیا اور اس کے ساتھ زبردستی کرنے لگا، جبکہ چاندنی اپنے آپ کو چھڑوانے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی، لیکن ارحم اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ چاندنی کو تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ ارحم اس کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے۔ وہ روتی رہی، اس کی منتیں کرتی رہی، لیکن وہ تو جیسے کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہ تھا۔ چاندنی اپنے آپ کو چھڑوانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن وہ بھلا کیسے ارحم جیسے مرد کا مقابلہ کر سکتی تھی؟ کوئی یہاں اس کی مدد کے لیے نہیں آیا تھا، اور نہ ہی اس شخص کو اس پر رحم آیا تھا جسے وہ اپنا سمجھتی تھی، جو اس کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ اٹھتا تھا۔ آج وہ خود اسے تکلیف دے رہا تھا، اور وہ بھی ایسی تکلیف جس نے اس کی پوری زندگی برباد کر دی تھی۔ آج وہ ٹوٹ گئی تھی، اس کا مان ٹوٹ گیا تھا، اس کی محبت نفرت میں بدل گئی تھی۔ ہر رشتے سے، یہاں تک کہ محبت سے بھی اس کا اعتبار اٹھ گیا تھا۔ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد بھی اگر آپ اپنے اس لاڈلے پوتے کو سزا نہیں دیں گے تو پھر یہ آپ کی ناانصافی ہوگی بابا جان۔ میں مانتی ہوں کہ مجھے کبھی بھی چاندنی اور حرم پسند نہیں رہی تھی، اور ان کا اس حویلی میں رہنا بھی مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن میں بھی ایک عورت ہوں، ایک عورت کے درد کو سمجھ سکتی ہوں۔ چاندنی کے ساتھ جو کچھ بھی ارحم نے کیا ہے وہ ناقابل معافی ہے، اسے اس کی سزا ملنی چاہیے۔ عشرت بیگم کو تو موقع مل گیا تھا، وہ تو چاہتی یہی تھی کہ کسی طرح سے ارحم کے خلاف انہیں کوئی بات ملے اور وہ اس کا استعمال کرتے ہوئے اس کے خلاف کھولے۔ سب لوگ بڑے سے ہال کمرے میں جمع تھے۔ دادا جان سربراہی کرسی پر بیٹھے تھے، باقی سب بھی وہی موجود تھے، جبکہ حرم بیگم چاندنی کو اپنے ساتھ لگائے کونے میں بیٹھی تھی، جو مسلسل رونے میں مصروف تھی۔ ارحم بھی وہی موجود تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، وہ اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتا ہے، وہ کیسے خود پر سے کنٹرول کھو سکتا ہے۔ یہ جو کچھ بھی ہوا تھا اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا تھا، وہ سب کو بتانا چاہتا تھا کہ رات کو کچھ تو ایسا ہوا تھا جو ٹھیک نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا، اور یہ سب کچھ ہو گیا، ورنہ وہ کبھی بھی چاندنی کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ بلکہ چاندنی کیا، وہ کبھی بھی کسی بھی لڑکی کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے سے پہلے مننا پسند کرتا، مگر یہاں پر تو سچ اسی کو مانا جا رہا تھا جو دکھائی دے رہا تھا، اور حقیقت یہی تھی کہ ارحم نے چاندنی کا ریپ کیا تھا۔ ابا جان، آپ اپنے اس پوتے کو سرداری سونپنا چاہتے ہیں جس نے گھر کی عزت نیلام کر دی؟ اور اگر یہ سردار بن گیا تو اس علاقے میں کوئی بھی لڑکی محفوظ نہیں رہے گی۔ ساری زندگی آپ مجھے میرے بیٹے کے نکمے ہونے کے طعنے دیتے رہے، لیکن میرا بیٹا جیسا بھی ہے، کم از کم اس نے گھر کی عزت پر ہاتھ نہیں ڈالا۔ وہ بچپن سے چاندنی کے ساتھ اس گھر میں رہ رہا ہے، لیکن کبھی بھی اس نے چاندنی کے ساتھ ایسا رویہ نہیں رکھا جو آپ کے لاڈلے نے حرکت کی ہے۔ دادا جان خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ ابا جان، اب خاموش ہونے کا وقت نہیں بلکہ فیصلہ کرنے کا وقت ہے۔ ارحم، تم نے مجھے کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا، سب کچھ سب کے سامنے ہے۔ اب تم اس بات سے مکر نہیں سکتے کہ تم نے کچھ نہیں کیا۔ تم نے اپنی ہی گھر کی عزت کو نیلام کیا ہے، اور اس کے لیے ہم تمہیں کبھی معاف نہیں کر سکتے۔ تمہاری سزا حرم اور چاندنی ہی طے کریں گی، وہ تمہیں جو بھی سزا دینا چاہیں دے سکتی ہے۔ دادا جان اپنا فیصلہ سنا کر چپ ہو گئے تھے، جبکہ ارحم سر جھکا کر بیٹھا تھا۔ بولو چاندنی بیٹا، تم اپنے مجرم کو کیا سزا دینا چاہتی ہو؟ حرم، تم بتاؤ، تم اپنی بیٹی کے مجرم کو کیا سزا دینا چاہتی ہو؟ ابا جان، میں مجبور ماں کسی کو کیا سزا دوں گی؟ میرے پاس تو کچھ رہا ہی نہیں۔
آپ کو جو بھی فیصلہ کرنا ہو آپ کر سکتے ہیں، میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے۔ ارحم نے کرب اور اذیت سے اپنی پھپھو کی طرف دیکھا تھا، جو اسے جان سے زیادہ پیاری تھی۔ ان کی ذرا سی تکلیف پر وہ تڑپ جاتا تھا، اور آج اس کی وجہ سے وہ اس قدر اذیت میں تھی۔ چاندنی بیٹا، تم بتاؤ۔ نانا جان، ان سے کہیں یہاں سے چلے جائیں، میں انہیں دیکھنا نہیں چاہتی اور دوبارہ کبھی میرے سامنے نہ آئے، کیونکہ میں ان سے شدید نفرت کرتی ہوں۔ پلیز ان سے کہیں میری آنکھوں کے سامنے سے چلے جائیں، نہیں تو میں خود کو ختم کر لوں گی۔ چاندنی کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ حرم بیگم بھی اس کے پیچھے ہی چلی گئی تھی۔ ارحم، آج سے تمہارا اس حویلی سے اور اس حویلی میں رہنے والے لوگوں سے کوئی تعلق نہیں۔ میں تمہیں اپنی جائیداد سے آگ کرتا ہوں۔ تمہارا ہم سے کوئی تعلق نہیں۔ اب دوبارہ کبھی پلٹ کر یہاں مت آنا۔ دادا جان اپنا فیصلہ سنا کر چلے گئے تھے۔ ارحم بے یقینی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ دیکھا، میں نے آپ سے کہا تھا نا، اس مرتبہ میں کام پکا کروں گی۔ دیکھا کیسے میں نے اس ارحم کو راستے سے ہٹایا ہے، نہ صرف حویلی سے بلکہ بابا جان نے اسے جائیداد سے ہی آگ کر دی ہے۔ اب سب کچھ ہمارے بیٹے کا ہے، یہ گھر بھی، یہ حویلی بھی اور یہ سرداری بھی۔ عشرت بیگم کی خوشی کی انتہا نہ تھی۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ مراد صاحب کو اس کی بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ کچھ نہیں، آپ چھوڑیں، بس خوشی منائیں۔ کاشف کو یہاں کی سرداری مل گئی تھی۔ ارحم کو گئے ہوئے 1 مہینہ گزر گیا تھا۔ دادا جان اپنے کمرے تک محدود ہو کر رہ گئے تھے۔ نہ تو وہ حویلی کے معاملات میں کچھ کہتے تھے اور نہ ہی کسی سے ملتے تھے۔ حویلی کے معاملات عشرت بیگم نے سنبھال لیے تھے اور باقی کے سارے معاملات کاشف اور مراد صاحب نے۔ حرم اور چاندنی بھی اپنے کمروں تک ہی محدود رہتی تھی۔ چاندنی، تمہیں جانا ہوگا ارحم کے ساتھ، ورنہ تم میرا مرا منہ دیکھو گی۔ حرم بیگم فیصلہ سناتی بولی تھی۔ آپ مجھے مار دے ماسائی، میں اس کے ساتھ رخصت نہیں ہو سکتی۔ وہ قاتل ہے میری معصومیت کا۔ کم عمری کی محبت کا فائدہ اٹھایا ہے اس نے، کبھی نہیں بھول سکتی وہ سب۔ چاندنی سرخ چہرہ لیے گڑرائی تھی۔ تم کنٹریکٹ سائن کر چکی ہو، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ چاہو تو 2 کروڑ بھر دو اور آزاد ہو جاؤ۔ وہ حساب کا پکا ہے، کسی طور نہیں چھوڑے گا۔ حرم بیگم اس کے اٹل ارادوں سے آگاہ کرتی جانے لگی کہ نظر سرد نظروں والے ارحم سے ٹکرائی۔ چاندنی نے 1 ہفتہ پہلے ہی کسی شخص سے نکاح کیا تھا، کیونکہ اسے پیسوں کی ضرورت تھی۔ اس کے دادا جان کافی بیمار تھے اور شہر کے ہسپتال میں تھے جب کاشف نے اور عشرت بیگم نے پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ مراد احمد اس وقت حویلی میں موجود نہیں تھے۔ جب چاندنی نے بنا کچھ سوچے سمجھے، بنا کچھ جانے ایک شخص سے نکاح کا فیصلہ کر لیے جسے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ یہ ایک کانٹریکٹ میرج تھی۔ اس شخص کا کہنا تھا کہ چاندنی کو 2 سالوں تک اس رشتے کو نبھانا ہوگا۔ چاندنی خاموشی سے مان گئی تھی، اور اس وقت وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص اور کوئی نہیں بلکہ ارحم ہے۔ مگر اس بات کا اندازہ اسے اب ہوا تھا، اور ارحم اسے لینے حویلی آیا تھا تو وہ جانے سے انکار کر رہی تھی۔ یہ سوچتے ہی وہ غصے سے پاگل ہو گئی تھی کہ وہ شخص جس سے اس نے کانٹریکٹ نکاح کیا تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ ارحم تھا۔ اگر مجھے پہلے معلوم ہوتا کہ وہ شخص آپ ہیں تو میں کبھی بھی یہ نکاح نہ کرتی۔ ابھی اسی وقت اس نکاح کو ختم کر دے، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ ٹھیک ہے، اگر تم میرے ساتھ نہیں جانا چاہتی تو مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں۔ کانٹریکٹ کے مطابق تم 2 کروڑ مجھے دے دو تو میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں، اور اگر تم 2 کروڑ نہیں دے سکتی تو 2 سالوں کے لیے تمہیں میری بیوی بن کر رہنا ہوگا۔ تمہارے پاس سوچنے کے لیے صرف 10 منٹ ہے، کیونکہ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ ارحم اپنی بات کہہ کر وہاں رکا نہیں تھا بلکہ اپنا ضروری سامان لینے کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ اماں سائن، اس سے اچھا ہے کہ میں اپنی جان لے لوں، لیکن اس شخص کے ساتھ میں کبھی نہیں جاؤں گی۔ چاندنی کچن کی طرف بھاگی تھی۔ حرم بیگم بھی اس کے پیچھے تھی۔ چاندنی، رک جاؤ، میری بات سنو، ایسا کچھ مت کرنا، اور کچھ نہ صحیح تو اپنی بری ماں کی طرف دیکھو۔ تمہارے علاوہ میرا کون ہے؟ رک جاؤ میری بچی، ایسا کچھ مت کرو۔ نہیں اماں سائن، مجھے مر جانے دے۔ مجھے تو اسی وقت مر جانا چاہیے تھا جب اس شخص نے مجھے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا تھا۔ چاندنی چھری اٹھا کر اپنی کلائی پر چلانے ہی والی تھی جب کسی نے آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اتنی جلدی بھی کیا ہے مرنے کی؟ پہلے میرے ساتھ حساب تو برابر کر لو۔ جب تک تم اپنا کانٹریکٹ پورا نہیں کر دیتی تم اپنی جان بھی نہیں لے سکتی، اور دوبارہ ایسی حرکت کرنے کی کوشش بھی مت کرنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ارحم نے چھری اس کے ہاتھ سے کھینچ کر دور پھینکی تھی۔ آپ سے برا کوئی اور ہے بھی نہیں۔
ये तो तुम्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा कि मैं कितना अच्छा और कितना बुरा हूँ। अब अगर तुम्हारे ड्रामे खत्म हो गए हों तो मुझे बताओ कि तुमने क्या फैसला किया है? मेरे 2 करोड़ मुझे दे रही हो या फिर मेरे साथ चल रही हो? चांदनी बिना कोई जवाब दिए खामोशी से वहाँ से चली गई थी। अपना बहुत सारा ख्याल रखना मेरी बच्ची, मेरी फ़िक्र मत करना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम बस अपना बहुत सारा ख्याल रखना। आखिरकार चांदनी अरहम के साथ जाने के लिए तैयार हो गई थी, क्योंकि उसके अलावा उसके पास कोई दूसरा रास्ता भी न था। हरम बेगम अपनी बेटी को रुखसत करने के लिए आई थी और उसे अपना ख्याल रखने का कह रही थी। उनकी आंखों में बेतहाशा आंसू थे। उन्होंने कभी सोचा भी ना था कि अपनी इकलौती और लाडली बेटी को वो इस तरह से रुखसत करेंगी, लेकिन शायद किस्मत को यही मंजूर था। अपनी माँ से मिलकर चांदनी भी गाड़ी में बैठ गई थी और अरहम ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। अरहम उसे अपने शहर वाले घर ले आया था। उन दोनों को यहाँ आए हुए 2 दिन गुजर गए थे, लेकिन चांदनी ने अरहम से कोई बात नहीं की थी। वो अलग कमरे में रहती थी और पूरा दिन कमरे में ही गुजार देती थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? क्यों, मैं तुम्हारे कमरे में नहीं आ सकता? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं अगर इस घर में आ गई हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपकी मर्जी के मुताबिक रहूंगी और आप जो चाहेंगे वो करेंगे। अरहम को अपने कमरे में देखकर चांदनी को फिर से गुस्सा आने लगा था। चांदनी, मैं यहाँ सिर्फ तुमसे बात करने के लिए आया हूँ। क्या हम बैठकर आराम से बात नहीं कर सकते? बात करने के लिए हमारे बीच में कुछ बाकी नहीं रहा। बेहतर है कि आप यहाँ से चले जाएं। चांदनी, एक मरतबा मेरी बात सुनो। देखो, जो कुछ भी हुआ है उसमें मेरी गलती नहीं थी। मैंने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया। लेकिन फिर भी अगर तुम मुझे कसूरवार समझती हो तो मुझे माफ कर दो। मुझे एक मौका दो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। क्या कहा? आपकी गलती नहीं थी? इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी आप ये कह रहे हैं कि आपकी गलती नहीं थी? वाकई गलती आपकी नहीं, गलती मेरी थी। मैंने आप पर खुद से ज्यादा भरोसा किया, आपसे मोहब्बत की। मेरी ये गलती थी जिसकी सजा मुझे आज मिल रही है। और क्या कहा आपने? आपको एक मौका दूं? उस वक्त क्यों आपको मैं नजर नहीं आई? मैं रोती रही, आपकी मिन्नत करती रही, लेकिन वो बोलते बोलते खामोश हो गई। उसके आंसू एक बार फिर बहने लगे थे। और आपने अभी क्या कहा? आप सब कुछ ठीक कर देंगे? तो बताएं, कैसे ठीक करेंगे आप? क्या आप मेरी इज्जत वापस ला सकते हैं? बताएं मुझे, मेरी अम्मा सई के साथ जो जुल्म हुआ, क्या उसका मदावा हो सकता है? मैंने और मेरी माँ ने जो तकलीफ बर्दाश्त की, उसका अजाला हो सकता है? मेरी मासूमियत खत्म हो गई, मेरी जिंदगी तबाह हो गई। क्या उस सब का उजाला हो सकता है? नहीं ना। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा? कुछ ठीक नहीं होगा। और ये सब कुछ बिगाड़ने वाले आप खुद हैं। नफरत है मुझे आपसे, शदीद नफरत। इतनी नफरत मैंने आज तक कभी किसी से नहीं की। चले जाए मेरी आंखों के सामने से, वरना मैं अपनी जान ले लूंगी। अरहम जानता था कि चांदनी इतनी आसानी से उसकी बात नहीं मानेगी, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि उसका रद्द-ए-अमल इतना शदीद होगा। उसे तो वो कोई पागल लड़की लग रही थी, कोई जुनूनी जो बस दीवानों की तरह बोले जा रही थी। अरहम को अंदाजा भी नहीं था कि जो कुछ हुआ था उसने चांदनी के जहन पर कितना बुरा असर डाला था। लेकिन आज उसकी हालत देखकर उसे एक मर्तबा फिर से खुद पर गुस्सा आया था। बिना कुछ कहे खामोशी से कमरे से निकल गया, मगर अपने पीछे से चांदनी की सिसकियां उसे सुनाई दे रही थी। उस दिन के बाद अरहम और चांदनी में कोई बात नहीं हुई थी। अरहम खुद भी उससे दूर रहता था। वो नहीं चाहता था कि उसकी वजह से चांदनी को तकलीफ पहुंचे, क्योंकि वो पहले ही उसे बहुत तकलीफ दे चुका था। उसने तो ये निकाह उस तकलीफ का अजाला करने के लिए किया था, चांदनी को अपना नाम देने के लिए किया था, ताकि कोई उस पर उंगली ना उठाए। लेकिन वो तो उसके साथ रहते हुए ज्यादा तकलीफ में थी, और यही बात अरहम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। क्या हुआ तुम्हें? तबीयत तो ठीक है ना? चांदनी, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, कुछ पूछ रहा हूँ, बताओ मुझे क्या हुआ है तुम्हें? कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, दूर रही मुझसे। अरहम कल रात से देख रहा था कि चांदनी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, लेकिन उसे लगा कि शायद उसका वहम है। मगर आज सुबह किचन में नाश्ता बनाते हुए भी चांदनी ने अपना सर थाम रखा था, जब अचानक से वो गिरने लगी थी। इससे पहले कि वो गिरती, अरहम किचन में आ रहा था। उसे देखते ही फौरन उसकी तरफ बढ़ा, उसे गिरने से पहले ही थाम चुका था। तुम्हें तो बहुत तेज बुखार हो रहा है। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, पागल लड़की? ये कौन सा तरीका है? नाराजगी अपनी जगह, लेकिन अपना ख्याल तो रखो।
मैं अपना ख़्याल बहुत अच्छे तरीके से रख सकती हूँ। मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है। जानता हूँ तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं है। मैं बस इस ज़िंदगी में तुम्हारा साथ देना चाहता हूँ। चलो उठो मेरे साथ, हॉस्पिटल चलो। हाथ छोड़े मेरा, मुझे कहीं नहीं जाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इतने से बुखार से मर नहीं जाऊँगी। जो लड़की आप जैसे इंसान की दरिंदगी सहने के बावजूद भी ज़िंदा रह सकती है, इतने से बुखार से उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। बस कर दो चांदनी, बहुत हुआ। मैं तुमसे नरमी से बात करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारे मुँह में जो आएगा तुम बोलती जाओगी। क्यों? बुरा लग रहा है अपने बारे में ये सब कुछ सुन के? मैंने क्या गलत कहा है? ठीक ही तो कह रही हूँ। क्या आप नहीं हैं एक रेपिस्ट? चांदनी बस! गुस्से में अरहम का हाथ उठ गया था और एक जोरदार थप्पड़ चांदनी के चेहरे पे निशान छोड़ गया। वो जो पहले ही अपने दुखते सर को संभालते हुए किचन में मौजूद थी, अरहम का थप्पड़ कैसे बर्दाश्त कर सकती थी? वो वहीं नीचे गिर गई थी। अरहम को लगा वो अभी खुद ही उठ जाएगी, लेकिन जब थोड़ी देर इसी तरह से गुजरी और वो उसी तरह से जमीन पर पड़ी रही, तो अरहम को कुछ गलत होने का एहसास हुआ। इसीलिए उसने फौरन से नीचे बैठकर चांदनी को जमीन से उठाया, तो ये देखकर उसके रोंगटे खड़े हो गए थे कि उसके सर से खून बह रहा था। नीचे गिरने की वजह से टेबल का कोना शायद उसके सर पे लगा था। अरहम तो उसकी ये हालत देखकर जैसे खुद पागल हो गया था। वो जल्दी से चांदनी को उठाकर अपने कमरे में लाया। उसे बिस्तर पर लेटाते ही उसने डॉक्टर को कॉल की। थोड़ी ही देर बाद डॉक्टर आकर चांदनी की पट्टी करके जा चुकी थी। उसे दवाई भी दे दी थी। अरहम उसके पास ही कमरे में बैठा था और उसके उठने का इंतजार कर रहा था। 2 घंटे के बाद कहीं जाकर उसने आंखें खोली थी और उठकर बैठ गई। अरहम उसे उठता हुआ देखकर उसके पास आकर बैठ गया था। कैसी तबीयत है अब तुम्हारी? सर में दर्द तो नहीं हो रहा ज़्यादा? दर्द देने वाले को ये नहीं पूछना चाहिए कि दर्द कितना है। चांदनी ने बेरुखी से अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। मैं जानता हूँ मेरी गलती है। आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दो। मेरा मकसद हर किस भी तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाना नहीं था। लेकिन जो अल्फ़ाज़ तुमने इस्तेमाल किए थे, वो सुनकर मेरी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई थी। कब मेरा हाथ उठ गया मुझे पता ही नहीं चला। अरहम वाक़ई अपनी गलती पर शर्मिंदा था। वाक़ई आपको ऐसा लगता है कि मैंने आपके लिए कोई गलत और नामुनासिब अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए थे? मैंने तो वही कहा था जो आपने किया। उस वक़्त ये सब कुछ करते हुए आपको शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई और आज आपको ये अल्फ़ाज़ अपने लिए गैर मुनासिब लगते हैं। मैं तुम्हारा गुस्सा समझ सकता हूँ। मैं मानता हूँ कि मुझसे गलती हुई है, लेकिन मैंने कोई गुनाह नहीं किया। ये सब कुछ किसी ने जानबूझकर किया है, पर मैं उस शख्स को बहुत जल्दी बेनकाब भी करूँगा। मैं मानता हूँ कि जो कुछ भी हुआ वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन जितनी उस सारे वाक़ये से अनजान तुम थी, उतना ही मैं भी था। अगर तुम्हारे साथ गलत हुआ है, तो गलत मेरे साथ भी हुआ है। दादा जान जो हमेशा मुझे अपना फ़ख्र कहते थे, किस तरह से उन्होंने मुझसे अपना चेहरा फेर लिया। क्या तुम मेरी तकलीफ़ को समझ सकती हो? तुम्हें सिर्फ़ ये लगता है कि उस वाक़ये के बाद से सिर्फ़ तुम तकलीफ़ में हो, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि मैं किस तकलीफ़ से गुज़रा हूँ। लेकिन अगर फिर भी तुम मुझे कसूरवार समझती हो, तो मैं कुछ नहीं कह सकता। मगर मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि एक दिन मैं अपनी बेगुनाही साबित करने ज़रूर आऊँगा। तुम अगर यहाँ नहीं रहना चाहती, तो अपनी तैयारी कर लो। मैं आज शाम को ही तुम्हें हवेली वापस छोड़ आऊँगा। अरहम अपनी बात कहकर वहाँ से उठा था और बाहर की तरफ चल पड़ा, लेकिन जाने से पहले वो दोबारा से वापस पलटा। अपना ख्याल रखना और ये दवा टाइम पर ले लेना। ये कहते ही वो मज़ीद वहाँ नहीं रुका था और कमरे से बाहर निकल गया। पीछे चांदनी हैरत से उसका ये रूप देख रही थी। उसकी आंखों में वाकई में चांदनी को एक तकलीफ, एक कर्ब दिखाई दिया था। मान टूटने की तकलीफ, कुछ खो जाने की तकलीफ। तो क्या वाकई वो सच कह रहा था? क्या वाकई वो भी किसी साजिश का शिकार हुआ था? नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? वो झूठ बोल रहे हैं। अपने आप को सही साबित करने के लिए ऐसा कह रहे हैं। मैंने उनकी कितनी मिन्नतें की थी, उन्हें एक बार भी मुझ पर तरस नहीं आया। वो ज़ालिम हैं, झूठे हैं, धोखेबाज हैं, रेपिस्ट हैं और मैं ये बात कभी नहीं भूलूंगी और ना ही उन्हें भूलने दूंगी। चांदनी दुखते सर के साथ बिस्तर से उठी थी और उसने अपना सामान बांधना शुरू कर दिया था, क्योंकि वो खुद भी यहाँ नहीं रहना चाहती थी। अरहम उसे हवेली वापस छोड़ आया था। यहाँ उसे अपने साथ लाने का उसका मकसद यही था कि वो चांदनी से बात करेगा और उसे समझाएगा, अपने और उसके दरमियान की गलतफहमी को दूर करेगा। लेकिन चांदनी का रवैया हर गुजरते दिन के साथ बुरे से बुरा होता जा रहा था।
ارحم سمجھ چکا تھا کہ وہ کبھی بھی اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی، اسی لیے اس نے اسے واپس بھیجنا ہی بہتر سمجھا تھا، اور اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ پوری تیاری کے ساتھ جائے گا اور سارے ثبوت لے کر جائے گا تاکہ اپنی بے گناہی ثابت کر سکے۔ اسے لوگوں کی باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا، اسے اگر فرق پڑتا تھا تو چاندنی سے پڑتا تھا، جو اس پر بھروسہ نہیں کر رہی تھی، اور اپنے دادا جان سے پڑتا تھا، جن کی آنکھوں میں ہمیشہ اس نے اپنے لیے مان دیکھا تھا۔ اسے دولت جائیداد سے کوئی غرض نہیں تھا، لیکن وہ اپنا کھویا ہوا مان واپس پانا چاہتا تھا۔ میں کیوں سوچ رہی ہوں ان کے بارے میں؟ میرا دل یہ ماننے کے لیے تیار کیوں نہیں ہوتا کہ مجھے ان سے نفرت ہے؟ نفرت کرتی ہوں میں ان سے۔ انہوں نے میری زندگی برباد کی، مجھے اور اماں سعید کو کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ پھر بھی یہ دل کیوں ان کے لیے فکر مند ہوتا ہے؟ کیوں ان کے بارے میں سوچتا ہے؟ کیا کروں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ اگر کوئی اور مجھ سے یہ کہتا تو میں کبھی کسی کی بات پر بھروسہ نہ کرتی، لیکن جو کچھ خود انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے، میں کیسے اس بات کو فراموش کر دوں؟ کیسے اس بات کو نظر انداز کر دوں؟ چاندنی جب سے وہاں سے واپس آئی تھی، اسے ایک لمحہ کے لیے بھی سکون نہیں مل رہا تھا۔ بار بار ارحم کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے آتا تھا، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے بارے میں سوچنے لگتی تھی۔ کیا سوچ رہی ہو میری جان؟ جب سے وہاں سے ہو کر آئی ہو، اسی طرح سے گمسم رہنے لگی ہو۔ آخر ایسا بھی کیا ہو گیا ہے؟ کیا ارحم نے تمہیں وہاں کچھ کہا تھا؟ حرم بیگم، جو ہر وقت اپنی بیٹی کے لیے پریشان رہتی تھی، اس وقت اس کا سر اپنی گود میں رکھ کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی نرمی سے اس سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں اماں سعید، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو پھر کیسی بات ہے؟ جب سے تم وہاں سے آئی ہو، الجھی الجھی سی لگ رہی ہو۔ اپنی اماں کو بھی نہیں بتاؤ گی کہ کیا بات ہے؟ چاندنی اب اٹھ کر ان کے سامنے بیٹھ گئی تھی۔ اماں، وہ کہتے ہیں کہ وہ بے قصور ہیں، انہوں نے کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا، ان کے ساتھ بھی دھوکا ہوا ہے اور انہیں پھنسایا گیا ہے۔ جتنی زیادتی میرے ساتھ ہوئی ہے، اتنی ناانصافی ان کے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ جو نظر آ رہا ہے وہ پورا سچ نہیں ہے۔ اماں، آخر سچ کیا ہے؟ میں جاننا چاہتی ہوں۔ میرا دل یہ ماننے کے لیے کیوں تیار نہیں ہوتا کہ وہ میرے مجرم ہے؟ اماں، آپ مجھے بتائیں، میں کیا کروں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میری جان، تم صبر کرو اور انتظار کرو، وقت ہر چیز کا ازالہ کر دیتا ہے اور ہر چیز کی حقیقت سامنے لے آتا ہے۔ اگر ارحم واقعی سچا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بے گناہی ضرور سب کے سامنے لے کر آئیں گے۔ تم بس اس وقت کا انتظار کرو اور اللہ سے دعا کرو کہ جو بھی ہو، تم دونوں کے حق میں بہتر ہو۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد تمہاری ہمت کیسے ہوئی حویلی میں قدم رکھنے کی؟ دادا جان نے خود تمہیں اس حویلی سے نکالا تھا، بھول گئے؟ انہوں نے تمہیں اپنی جائیداد سے بھی آگ کر دیا ہے، تو پھر اب کس ناطے اور کس منہ سے یہاں آئے ہو؟ ارحم نے کہا تھا کہ وہ ٹھیک 1 مہینے بعد آئے گا، اور وہ اپنی بات کا پکا نکلا تھا۔ ٹھیک 1 مہینے بعد وہ حویلی واپس آیا تھا۔ جب اسے دیکھتے ہی کاشف بھڑک اٹھا۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے چھوٹے بھائی مجھے یہاں سے بھیجنے کی؟ ابھی تھوڑا انتظار کر لو، چلا جاؤں گا، لیکن اس سے پہلے مجھے کچھ ضروری کام کرنے ہیں، وہ کر لوں۔ کون سا کام؟ تم اپنا سامان پچھلی مرتبہ جب آئے تھے تو لے گئے تھے، اب تمہارا یہاں پر کچھ نہیں ہے۔ عشرت بیگم بھی آگے بڑھ رہی تھی۔ میری پیاری چچی جان، میرا یہاں پر کیا کچھ ہے اور کیا نہیں، ابھی تھوڑی دیر میں آپ سب کو پتہ چل جائے گا۔ کیا مطلب ہے تمہاری اس بات کا؟ اب کون سی نئی چال چلنے کے لیے یہاں آئے ہو؟ پہلے کیا تم نے کم حویلی والوں کی رسوائی کی ہے جو کوئی نیا تماشا لگانے لگے ہو؟ چچا جان، آپ تو خاموش ہی رہیں۔ میں تو اس تماشے کو انجام تک پہنچانے آیا ہوں جو آپ کی بیوی اور آپ کے بیٹے نے لگایا تھا۔ ارحم کی بات سن کر عشرت بیگم اور کاشف کا تو رنگ اڑ گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ کون سا تماشا ہم نے لگایا ہے؟ اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ تھوڑا انتظار کر لیں، سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ دادا جان بھی سربراہی کرسی پر آ کر بیٹھ گئے تھے اور ہال نما کمرے میں گھر کے سبھی لوگ موجود تھے۔ ارحم نے سارے ثبوت دادا جان کے سامنے پیش کر دیے تھے۔ دادا جان، میں مانتا ہوں کہ اس رات مجھ سے غلطی ہوئی ہے، جو کچھ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ سب کچھ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، اس کے پیچھے قصوروار کوئی اور ہے۔ یہ سب کچھ چچی جان اور کاشف نے مل کر کیا تھا، کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں اس علاقے کا نیا سردار بنوں۔ وہ بس کسی بھی طرح کچھ بھی کر کے مجھے یہاں سے ہٹانا چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے یہ گھٹیا کھیل کھیلا اور اپنے اس گھٹیا کھیل میں چاندنی کا استعمال کیا۔ اس رات جب میں کاشف کے ساتھ اس پارٹی میں گیا تھا جو اس نے میرے لیے رکھی تھی، وہاں پر واپسی پر اس نے مجھے جوس پلایا تھا،
اس جوس میں اس نے ایسی دوا ملائی تھی کہ انسان اپنے اوپر سے کنٹرول کھو دے اور ایک سمجھدار باشعور انسان بھی وحشی بن جائے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، اور اوپر سے چچی جان نے جان بوجھ کر اس رات چاندنی کو میرے کمرے میں بھیجا تھا چائے دینے کے لیے، جبکہ میں نے تو ان سے چائے مانگی ہی نہیں تھی۔ یہ سب ان کی پلاننگ تھی کہ میں چاندنی کو دیکھتے ہی اپنا کنٹرول کھو دوں گا اور وہ لوگ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، اور ایسا ہوا بھی۔ لیکن اب ان کی حقیقت سب کے سامنے آ چکی ہے۔ عشرت بیگم اور کاشف تو ہکا بکا ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ یہ سب جھوٹ ہے بابا سائی، یہ الزام لگا رہا ہے ہم پر۔ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی بد کرداری کو چھپانے کے لیے یہ مجھ پر اور میرے بیٹے پر الزام لگا رہا ہے۔ بس کر دے چچی جان، بہت بول لیا آپ نے اور بہت سن لی میں نے۔ یہ سارے ثبوت یہاں پر موجود ہیں، یہ ساری حویلی کی ریکارڈنگ، جب آپ نے جان بوجھ کر چاندنی کو میرے کمرے میں بھیجا تھا، جب آپ کاشف کے ساتھ مل کر میرے خلاف یہ گھٹیا پلان بنا رہی تھی، سب اس میں موجود ہے۔ اور یہ ڈیرے کی ریکارڈنگ ہے، اس دن کی جس دن کاشف نے میرے لیے پارٹی رکھی تھی، اور اس میں بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے کاشف جوس میں دوائی ملا کر میرے پاس لایا تھا اور اس نے زبردستی مجھے وہ جوس پلایا تھا۔ اب آپ دونوں خود سے اپنا جرم قبول کریں گے یا اس کے لیے مجھے کوئی دوسرا طریقہ اختیار کرنا پڑے گا؟ بابا سائیں، ہمیں معاف کر دیں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ ہم لوگ ایسا کرنا نہیں چاہتے تھے، بس جانے انجانے میں غلطی ہو گئی۔ آپ کو اللہ کا واسطہ ہے، ہمیں معاف کر دے۔ عشرت اور کاشف کو جب لگا کہ ان دونوں کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تو وہ دونوں سردار سراج کے قدموں میں گر کر رحم کی بھیک مانگنے لگے تھے۔ ہم چاندنی سے بھی معافی مانگ لیں گے، ارحم سے بھی معافی مانگ لیں گے، بس آپ ہمیں معاف کر دیں۔ ساری حقیقت جان کر چاندنی کے تو پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی۔ اس کا دل ٹھیک کہتا تھا، ارحم واقعی اس کا مجرم نہیں تھا، لیکن اس نے اسے کیا کچھ نہیں کہا تھا، اور وہ بے قصور ہوتے ہوئے بھی اس کی ہر بات کو سہتا گیا، جبکہ زیادتی تو ارحم کے ساتھ بھی ہوئی تھی۔ سب کے سامنے اسے رسوا کیا گیا تھا، اس کے کردار پر انگلی اٹھائی گئی تھی۔ تم دونوں نے جو کیا ہے وہ ناقابل معافی ہے۔ تم لوگوں نے نہ صرف ایک بے گناہ پر الزام لگایا، بلکہ تم لوگوں کی وجہ سے ایک ایسا گناہ ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میری معصوم بچی کے دامن پر اور اس کے کردار پر جو داغ لگا ہے تم لوگوں کی وجہ سے، اس کے لیے میں تم لوگوں کو اتنی آسانی سے معاف نہیں کروں گا، جیسا کہ میں نے ارحم کے ساتھ کیا تھا۔ اسے جائیداد سے عاق کر دیا تھا اور حویلی سے نکال دیا تھا، اور اب جب کہ وہ بے قصور ثابت ہو گیا ہے اور قصوروار تم لوگ ہو، تو اسی سزا کے مستحق تم لوگ ہو۔ کاشف کو میں نے اپنی ساری جائیداد سے عاق کیا، اور اس سے سرداری کا عہدہ بھی میں واپس لیتا ہوں، اور آج سے تم لوگوں کا اس حویلی سے کوئی تعلق نہیں۔ جن لوگوں نے اس حویلی کی عزت کو نیلام کیا ہو، وہ اس حویلی میں رہنے کے حقدار نہیں ہیں۔ تم دونوں اپنا ٹھکانہ کہیں اور ڈھونڈ لو۔ شام تک دونوں میں سے کوئی بھی مجھے یہاں دکھائی نہ دے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ دادا جان پلیز ایک موقع دے دیں، معاف کر دیں۔ ارحم بھائی آپ کہیں نا کہ ہمیں معاف کر دیں۔ چاندنی تم کہو ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہمیں معاف کر دیں۔ عشرت اور کاشف دونوں کبھی ارحم کے قدموں میں گرتے تھے تو کبھی چاندنی کے، لیکن کوئی بھی انہیں معاف کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ سب لوگ ان سے چہرہ موڑ کر اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے۔ کیا کہا تھا میں نے تم سے؟ کتنا سمجھایا تھا کہ کوئی ایسی حرکت مت کرنا کہ جس کی وجہ سے اس حویلی میں رہنے سے بھی جائے۔ وہی ہوا نا جس کا ڈر تھا۔ اپنی بے وقوفی کی وجہ سے یہ گھر اور یہ جائیداد، اس میں تھوڑا بہت حصہ تھا، وہ بھی گیا۔ اب کہاں جائیں گے؟ در در کی ٹھوکریں کھائیں گے ہم لوگ۔ کتنے عیش اور سکون سے اس حویلی میں زندگی گزار رہے تھے، لیکن نہیں، تم ماں بیٹے پر تو سرداری لینے کا جنون سوار تھا۔ لے لی سرداری، ہو گیا شوق پورا۔ ساری زندگی عشرت بیگم تم نے اس حویلی میں عیش کی گزاری، کسی نے تمہیں کسی چیز کے لیے روک ٹوک نہیں کی، لیکن تمہیں تو عیش کی زندگی بھی ہضم نہ ہوئی۔ ضرورت کیا تھی اتنا گھٹیا کھیل کھیلنے کی؟ اور اب جو تم لوگوں نے کیا ہے اس کی سزا بھی دونوں بھگتو۔ میں اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اپنا سامان سمیٹو، یہاں سے نکل جاؤ۔ مراد، آپ ہمارے ساتھ ایسے نہیں کر سکتے۔ میں نے اپنی ساری زندگی آپ کو دی ہے، آپ ایسے کیسے مجھے اور کاشف کو نکال سکتے ہیں؟ ہاں تو کیا کروں، تم لوگوں کی غلطی کی سزا خود بھی بھگتوں، اور یہ سب کچھ چھوڑ کر یہاں سے تم لوگوں کے ساتھ چل پڑوں اور وہاں جا کر در در کی ٹھوکریں کھاؤں؟ میں اتنا بے وقوف نہیں ہوں، اور غلطی تم دونوں نے کی ہے تو سزا بھی بھگتو۔ مجھ سے کسی قسم کی کوئی امید مت رکھنا۔ عشرت بیگم تو اپنے شوہر کے تیور دیکھ کر حیران تھی۔ جس شوہر کی ہر غلط بات پر انہوں نے اس کا ساتھ دیا تھا، آج وہی شوہر انہیں اکیلا چھوڑ کر ایک طرف ہو گیا تھا۔
اور آج عشرت بیگم کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ دولت کے سامنے کوئی رشتہ اہمیت نہیں رکھتا۔ وہ دونوں حویلی سے جا چکے تھے کیونکہ جانتے تھے کہ اگر یہاں رہے تو سردار سراج کے قہر سے انہیں کوئی نہیں بچا پائے گا۔ یہ بھی اچھا تھا کہ انہوں نے ان کو اتنی آسانی سے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ بیٹا، کب تک اسی طرح سے بیٹھی رہو گی؟ جو کچھ ہوا ہے اسے بھول جاؤ، قسمت میں یہی لکھا تھا۔ اب تو ارحم کی بے گناہی بھی ثابت ہو گئی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اس کے ساتھ اپنی نئی زندگی کی شروعات کرو اور پرانی ساری باتوں کو بھول جاؤ۔ کب تک اس طرح سے تم لوگ الگ الگ زندگی گزارو گے؟ وہ مجھے پسند نہیں کرتے۔ میں نے انہیں کیا کچھ نہیں کہا۔ وہ مجھے ان سب کے لیے معاف نہیں کریں گے۔ میں ارحم کو بہت اچھے سے جانتی ہوں۔ وہ کبھی بھی تمہیں اس بات کی سزا نہیں دے گا۔ وہ صرف اس وجہ سے دور ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ تم اس کے ساتھ یہ رشتہ نہیں نبھانا چاہتی۔ اگر تم اپنی رضامندی ظاہر کرو گی تو مجھے یقین ہے کہ وہ بھی اس میں تمہارا ساتھ دے گا۔ اماں سعید، کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ وہ میرا ساتھ چاہتے ہیں؟ ہاں بالکل، اسی لیے تو اس نے تم سے نکاح کیا تھا، تمہیں عزت اور تحفظ دینے کے لیے۔ اب تم بھی پرانی ساری باتیں بھول کر اپنی نئی زندگی کا آغاز کرو۔ آج حویلی میں جشن کا سماں تھا کیونکہ آج ارحم سردار کے عہدے پر فائز ہوا تھا۔ سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ دادا جان کی خوشی کی بھی کوئی انتہا نہ تھی۔ ان کا پوتا، ان کا غرور جو واپس لوٹ آیا تھا۔ انہیں تو پہلے ہی ارحم پر یقین تھا، لیکن سب کو دکھانے کے لیے انہوں نے اسے سزا سنائی تھی۔ لیکن وہ جانتے تھے ارحم بہت جلد اصل مجرموں کو سامنے لے آئے گا۔ پورا دن اسی طرح مصروفیت میں گزرا تھا۔ جب رات کو وہ تھکا ہارا اپنے کمرے میں آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر وہ حیران ہو گیا۔ سامنے ہی چاندنی سرخ رنگ کی خوبصورت ساڑی پہن کر اچھے طریقے سے تیار ہو کر اس کے انتظار میں کھڑی تھی۔ ایک لمحے کے لیے تو اسے لگا کہ شاید وہ کسی غلط کمرے میں آ گیا ہے، لیکن یہ کمرہ تو اسی کا تھا۔ تم یہاں میرے کمرے میں؟ کیوں، میں آپ کے کمرے میں نہیں آ سکتی؟ ویسے بھی یہ کمرہ میرا بھی ہے۔ اچھا، تو بہت جلدی خیال نہیں آ گیا تمہیں؟ ارحم، میں جانتی ہوں میں نے آپ کے ساتھ بہت بدتمیزی کی ہے، لیکن میں نے بھی سب کچھ جان بوجھ کر نہیں کیا۔ آپ پلیز مجھے اس کے لیے معاف کر دیں۔ میں اپنی پوری زندگی آپ کے ساتھ جینا چاہتی ہوں۔ میری جان، میں نے تو تمہیں اسی دن معاف کر دیا تھا، لیکن صرف تم سے اس لیے دور تھا کہ شاید تم میرا ساتھ نہیں چاہتی۔ لیکن اب جب کہ تم خود اس رشتے کو آگے بڑھانا چاہتی ہو تو بھلا مجھے اس بات پر کیا اعتراض ہوگا؟ ارحم نے آگے بڑھ کر اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ چاندنی نے بھی پرانی ساری باتیں بھول کر ارحم کو تھام لیا تھا۔ آج وہ دونوں خوش تھے اور اپنی مرضی سے ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔